मैं उजला अरूसी में दुल्हन बनी बैठी थी, जवार का इंतज़ार करते हुए बे इंतहा खुश थी कि जिसकी मैंने चाहत की वो मेरा हो गया। जवार के तसव्वुर से ही मेरे लबों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट खिलने लगी थी। उसी वक्त दरवाज़ा खुला था, वो आहिस्ता आहिस्ता बेड की तरफ बढ़ रहा था। उसके कदमों की आहट से मेरा दिल अजीब अंदाज से धड़क रहा था। वो बेड पर मेरे सामने आकर बैठा तो मेरा झुका सर मज़ीद झुक गया। जवार ने जैसे ही घूंघट उठाया, मेरे हलक से एक चीख निकल गई। मैं अपने हवासों पर काबू न रख सकी और बेहोश हो गई। जवार हैरानो परेशान था कि पारस मुझे देखकर चीखते हुए बेहोश क्यों हो गई। उठो, क्या हुआ? जवार उसे होश में लाने की कोशिश कर रहा था। उसने बेड की साइड टेबल पर रखी मिनरल वाटर की बोतल उठाई, थोड़ा सा पानी गिलास में डालकर मेरे चेहरे पर झिड़का, कहने लगा, मगर उस पर कुछ असर ना हुआ। वो हनूज बेहोश थी। जवार बौखला गया। आखिर मैं इसे कैसे होश में लाऊं? मैं अम्मी को जगा कर लाता हूँ। यह ख्याल आते ही जवार तेज़ी के साथ कमरे से निकल गया। नीचे जवार की माँ का कमरा था। जवार ने कमरे के दरवाजे पर ज़ोर से दस्तक दी थी, मगर दरवाज़ा नहीं खुला। अब वो अम्मी अम्मी की आवाज़ें के साथ रो रहा था। शादी के हंगामों में बहुत दिनों तक की नींदें हराम हुई थी, सो अब सब फारिग होकर सब सोए हुए थे। क्या मुसीबत आ पड़ी है जो दरवाजे तोड़ रहे हो? सैयदा ने सोई जागी काफियत में दरवाज़ा खोला था। अम्मी, वो पारस बेहोश हो गई। और फिर वो सैयदा बानो का हाथ थामे उन्हें ऊपर ले जा रहा था। जब वो जवार के साथ कमरे में दाखिल हुई तो बेड पर मौजूद बेहोश पारस को देखकर जवार को कुछ ऐसी नज़रों से देखा था कि वो गड़बड़ा गया था और मुझे देखते ही बेहोश हो गई। मैंने इसे कुछ नहीं किया। ऐसे कैसे बेहोश हो गई? तुम्हें देखकर तुमने ज़रूर इसके साथ कोई शरारत की हुई। तुम्हें तो आदत है नित नए ड्रामे करने की। सईदा बानो को यकीन था कि जवार ने ज़रूर पारस के साथ कोई ख़तरनाक शरारत की है जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई है। उन्होंने पारस के चेहरे पर पानी के छींटे मारे थे, मगर फिर भी उसे होश ना आया था। वह अब पारस के सरहाने बैठकर कुरानी आयात पढ़कर उस पर फूंक रही थी। जब मुझे होश आया था तो मैंने अपने सरहाने अपनी पुप्पो को बैठे देखा था। मेरी नज़र फूलों से सजी छत पर गई तो मुझे सब कुछ याद आ गया था। याद आने पर मैंने खौफ से झुरझुरी की थी। जो तुम बेहोश हो गई? वो जवार के आगे बोल नहीं पा रही थी। बताओ बेटा, जवार ने तुम्हारे साथ क्या किया? पुप्पो, मेरा घूंघट उठाने वाले जवार नहीं, कहकर मैं सिसकियों से रोने लगी थी। सईदा बानो ने हैरत से भरी नज़रों, सवालिया नज़रों से जवार को देखा। अम्मी, मैं ही था, और किसको होना था? जवार के लहजे में गुस्सा और शर्मिंदगी छुपी हुई थी। पारस, तुम ज़रा मेरी तरफ देखो। अब वो मुझसे मुखातिब था। पुप्पो की गोद में सर छुपाए मुसलसल रोए जा रही थी। उन्होंने जैसे तैसे मेरा चेहरा ऊपर किया। अब जो मैंने जवार को देखा तो वो वहाँ सब कुछ ठीक था। खौफ के साए मेरे चेहरे से दूर हो गए थे। अब बताओ क्यों डर गई? पुप्पो ने बहुत प्यार से पूछा था। इस दौरान ही जवार मेरी बराबरी में बैठ गया। पुप्पो, जवार ने जब मेरा घूंघट उठाया और मेरी नज़र उनके चेहरे पर पड़ी तो वहाँ बहुत ही भयानक जानवर की शक्ल थी, इसलिए मैं खौफ से बेहोश हो गई हूँ। हो सकता है किसी जहनी टेंशन की वजह से ऐसा हुआ हो, मैंने दबे दबे लहजे में कहा था। देखो बेटा, जवार बिल्कुल ठीक है, अब तुम आराम करो, मैं भी सोने जा रही हूँ, पुप्पो ने आई जमाई को रोकते हुए कहा था। पुप्पो, मुझे इनके साथ अकेले में डर लगेगा, आप मेरे साथ सो जाए। जैसे ही वो कमरे से जाने लगी थी मैंने उन्हें रोकते हुए कहा, बेटा, ये तुम कैसी बच्चों जैसी बातें कर रही हो? आज तुम्हारी सुहाग रात है। मैं अगर तुम्हारे साथ सो जाऊंगी तो घर में जो मेहमान ठहरे हैं उनमें से अगर किसी को पता चल गया तो वो क्या सोचेंगे? पुप्पो मुझे बहुत नरमी से समझा रही थी। अम्मी, आप यहाँ सो जाएं, पारस बहुत खौफजदा है, मैं साथ वाले कमरे में सो जाता हूँ। ये कहकर जवार कमरे से निकल गया था। ये कोई एक रात की बात ना थी। अब जब भी जवार रात को अकेले में मेरे पास होता तो मैं उसे देखकर चीखने चिल्लाने लगती। अब मैं पहले की तरह बेहोश तो नहीं होती, मगर मैं चीख चीख कर कमरे से निकल जाती थी। रफ्ता रफ्ता सब घर वाले मुझसे आजिज हो चुके थे। पारिस, अगर तुम्हें मेरे साथ रहना नहीं था तो मुझसे शादी क्यों की? किसी ने ज़बरदस्ती तो नहीं की थी तुम्हारे साथ, तुम्हारी अपनी मर्जी से ये शादी हो गई है। फिर क्यों ऐसे ड्रामे लगा रखती हो? बर्दाश्त की एक हद होती है, मैं अब और कितना बर्दाश्त करूं? उस रोज़ जवार का ज़बत जवाब दे गया। वह मुझ पर फट पड़ा। जवार, मेरा यकीन करो, मैं जानबूझकर ऐसा नहीं करती। मैं तो आपसे शुरू से मोहब्बत करती थी, मैं बहुत खुश थी, मगर इन्हें कैसे रात को आपकी शक्ल बड़े ही डरावने जानवर जैसी हो जाती है। जवार ये बात सुनकर पैर घसीटता हुआ बाहर निकल गया था। इस सूरत हाल से मैं खुद बहुत तंग आ गई थी। मुझे बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है।
اس مسئلے کی وجہ سے دونوں گھرانے بہت زیادہ پریشان تھے۔ میری بھابھی صفیہ زوار کی بہن تھی جس کی 2 بچے بھی تھے۔ اس بیچاری کو ڈر تھا کہ زوار تنگ اگر مجھے طلاق نہ دے دے، اگر مجھے طلاق ہوئی تو میرا بھائی ہاشم اسے نہ چھوڑ دے۔ ان تمام حالات سے پریشان میری والدہ مجھے ادھر ادھر دم و درود کے لیے بھی لے گئی تھی۔ مجھے نفسیاتی ڈاکٹر کو بھی دکھایا گیا مگر میرا مسئلہ جوں کا توں تھا، اور پھر آخرکار تنگ آ کر میں نے خود زوار کی زندگی سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ میں نے شادی کے 3 مہینے بعد بھی ان کو چھوڑ گئی تھی۔ زوار اگر یہ تمام صورتحال اب تک برداشت کرتا آ رہا تھا تو صرف اپنی بہن صفیہ کے لیے کہ مجھے طلاق دینے کی صورت میں کہیں اس کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ سو میں نے خود زوار سے علیحدگی کا مطالبہ کر دیا تھا، جسے اس نے فوراً قبول کر لیا تھا اور مجھے طلاق دے دی۔ میں طلاق کے بعد بھی ہمارے گھرانوں میں رنجش نہ ہوئی کیونکہ سب مجھے ہی قصوروار سمجھتے تھے۔ اب پورا خاندان اور محلے والے مجھے برا سمجھتے تھے۔ سب کو مشترکہ خیال نہیں تھا کہ شادی سے پہلے ضرور میرا کسی کے ساتھ چکر ہوگا۔ یہ شادی ماں باپ کے مجبور کرنے پر میں نے کر لی ہوگی اور پھر ایک ناٹک رچا کر طلاق لے لی تھی، جبکہ میں زوار سے الگ ہو کر بالکل ٹوٹ گئی تھی۔ ہم دونوں کے بیچ کوئی عہد و پیمان تو نہ ہوئے تھے مگر ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ میں نے تو کبھی زوار کے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچا بھی نہ تھا۔ کسی طلاق یافتہ لڑکی کی دوسری شادی کوئی مشکل بات نہیں۔ اگر میرے دامن پر بدنامی کا داغ نہ لگا ہوتا تو شاید میری دوسری شادی کے لیے رشتے آتے۔ کہتے میرے ساتھ کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ اور پھر جب طلاق کے تقریباً 2 سال بعد میرا ایک رشتہ آیا تو میرے والدین نے بغیر کسی جان چھان بین کے قبول کر لیا، جبکہ میں نے بھی ماں باپ کی خوشی کے لیے حامی بھر لی تھی۔ شادی کے بعد گزرے 6 مہینوں میں ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میری شادی ایک نشہ کرنے والے بہت ہی غلط آدمی سے ہوئی ہے، مگر میں ہر صورت میں اس کے ساتھ گزارا کرنے پر مجبور تھی کیونکہ اب میں اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ محبوب کو حاصل کرنے کی لگن اب اگر پکی ہو تو ناکامی چھو کر نہیں گزرتی۔ مجھے زوار سے عشق تھا، میں اسے حاصل کرنے کے لیے آخری حد تک گئی اور آخر کامیاب ہو گئی۔ مشن کے لیے اپنی محبت حاصل کرنا غرور تھا۔ شمن کہنے لگی، تم نے کیا کیا کہ جو زوار تمہاری صورت پر ایک نظر کے بعد دوسری نظر ڈالنا گوارا نہ کرتا تھا اس نے تم سے شادی بھی کر لی؟ یہ سوال کرنے والی شاید بہت عرصے بعد شمن سے ملنے والی اس کی پرانی سہیلی تھی۔ کسی کی باتیں کان لگا کر سننا بہت معیوب بات ہے مگر زوار کے ذکر پر میرا تجسس بڑھ گیا تھا۔ شمن کو میں جانتی تھی، وہ زوار کی بڑی بہن عارفہ کی صرف نند ہی نہیں تھی، اب کافی عرصے بعد وہ زوار کی بیوی اور اس کے 3 بچوں کی ماں بھی بن چکی تھی۔ میں اس وقت اپنے چچا کے بیٹے کے ولیمے میں شریک تھی جس کا انتظام باہر گلی میں ہی شامیانے لگا کر کیا گیا تھا۔ میں شمن کے ذرا پیچھے ہی بیٹھی تھی اور شاید اس بات کا شمن کو اندازہ نہیں تھا، اسی لیے وہ برسوں بعد ملی سہیلی کو اپنی یہ کہانی سنا رہی تھی۔ تمہیں تو پتہ ہے میں زوار کی محبت میں شروع سے ہی مبتلا تھی مگر اس نے مجھے کبھی لفٹ نہ کرائی۔ اس کی بڑی بہن جو میری بھابھی ہے، میں اس کے بھی بہت آگے پیچھے